अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम आपकी उर्दू की किताब बाल भारती के सबक नंबर 6 की बुलंद ख्वानी करेंगे और सबक को समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बुलंद ख्वानी शुरू करते हैं। सबक का नाम है लो आ गई बरसात। उसकी मुसन्निफ़ है मुश्तबा हुसैन। पहली बात, आम तौर पर 3 मौसम मशहूर हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात। सेहत और तंदुरुस्ती के लिए सर्दी का मौसम मशहूर है। हालांकि इस मौसम में सर्दी से बचने के लिए हम गर्म कपड़ों में दुबके रहते हैं। गर्मी के मौसम को आम तौर पर पसंद नहीं किया जाता, ताहम तलबा को गर्मियों की छुट्टियों का बेचैनी से इंतज़ार रहता है। किसानों के लिए बारिश का मौसम बहुत अहम है। बारिश के आते ही वो बोवाई के कामों में जुट जाते हैं। हर मौसम के अपने फ़वाइद और कुछ नुकसानात हैं। बताइए आपको कौन सा मौसम पसंद है। इस सबक में बारिश के मौसम को कुछ इस अंदाज से बयान किया गया है कि ये मौसम अपनी परेशानियों के बावजूद हमें खूबसूरत नज़र आता है। जान पहचान। मशहूर मज़ाहनिगार मुश्तबा हुसैन 15 जुलाई सन 1936 को गुलबर्गा में पैदा हुए। उनकी इब्तदाई तालीम वालिद साहब की निगरानी में घर पर हुई। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी से बीए किया। माविन मुदीर की हैसियत से अखबारों में मुलाजिमत की और कॉलम भी लिखे। उनके तंज़िया व मज़ाहिया मज़ामीन, खाकों और सफ़रनामों के कई मजमूए मंज़र आम पर आ चुके हैं। उनकी तख्लीक़ात हिंदी, अंग्रेज़ी, रूसी, जापानी वगैरह ज़बानों में तर्जुमा की जा चुकी हैं। हुकूमत हिंद ने उन्हें पद्मश्री के एजाज़ से नवाजा है। क़ता कलाम, सफ़र लख्त लख्त, जापान चलो और आदमी नामा उनकी मशहूर तसानीफ़ है। लीजिए जनाब, आ गई बरसात, लेकिन ज़रा ठहरिए। बरसात के आने की इत्तला हम क्यों दें? बरसात तो अपनी आमद का ऐलान खुद कर देती है। यही तो वो मौसम है जो इस शान से आता है कि लगता है किसी बादशाह की सवारी आ रही है। पहले नकीब आवाज़ें लगाएगा, फिर तोपों की सलामी होंगी और तब कहीं बादशाह सलामत जलवागर होंगे। दूसरे मुल्कों की बरसात की बात हम नहीं करते, अलबत्ता इतना ज़रूर जानते हैं कि हमारे मुल्क की बरसात बड़ी दिलेर और बहादुर होती है, क्योंकि वो दुश्मन पर गफलत में हमला नहीं करती, बल्कि उसे पहले से आगाह कर देती है कि लो हम आ रहे हैं, मैदान छोड़कर भाग जाओ। दूसरे ये कि हमारी बरसात बड़ी ज़हीन और चालाक होती है, क्योंकि ये उसी वक्त आती है जब आप घर से बाहर हो और जब आपके पास छतरी भी ना हो। तीसरे ये कि हमारी बरसात काफ़ी पढ़ी लिखी भी होती है, क्योंकि ये अखबार में मौसम का हाल पढ़ती है और फिर तरदीदी बयान के तौर पर बरसती है। भला बताइए, ऐसा बाज़ाब्ता किरदार कौन से मौसम का होता है? दूसरे मौसमों का ये हाल होता है कि चोरी छुपे आते हैं और चले जाते हैं। आप यकीन करें, जब तक हम अखबार से दर्जे हरारत मालूम नहीं कर लेते, तब तक ना हमें सर्दी मालूम होती है और ना ही गर्मी। ऐसे मौसम को लेकर क्या कीजिएगा? सच्चा मौसम तो वही होता है जो आए तो बस सारे माहौल पर छा जाए। वो उमड़ उमड़ कर और गरज गरज कर बरसने वाली बदलियाँ, वो कड़क कड़क कर चमकने वाली बिजलियाँ जब आती हैं तो सारे माहौल पर छा जाती है। बरसात का मौसम बड़ी उम्मीदों वाला मौसम होता है। जब हम छोटे थे और कभी रात को घन गरज के साथ तूफ़ानी बरसात होती थी तो हम सारे रात बिस्तर में पड़े पड़े अपने दिल में इस उम्मीद को परवान चढ़ाया करते थे कि जब हम स्कूल जाएं तो पता चले कि सारा स्कूल तोग़यानी में बह गया है। स्कूल के साथ साथ सारे टीचर भी उन छड़ियों समेत बह गए हैं और सारी किताबें भी बह गई हैं। ये और बात है कि जब हम उम्मीदों वाली रात गुजार कर स्कूल पहुंचते थे तो स्कूल जू का तू खड़ा होता था, मगर उससे कौन इनकार कर सकता है
کہ برسات ہمارے دل میں سینکڑوں امیدیں پیدا کر دیتی ہے۔ ہمارے دل پر ہی کیا موقوف ہے، برسات کی آمد سے پہلے خود دھرتی کے سینے میں بھی بڑی امیدیں چھپی ہوتی ہیں، جو بعد میں لاکھوں ننھے منھے ہرے بھرے پودوں کی شکل میں دھرتی کے سینے پر ابل پڑتی ہیں۔ برسات کے موسم کی ایک خوبی یہ ہوتی ہے کہ اس سے بچنے کے لیے ہر آدمی ہر ممکن کوشش کرتا ہے، لیکن پھر بھی اس کوشش میں ہار جاتا ہے۔ سڑک پر جس کسی کو دیکھیے وہ نہ صرف رین کوٹ میں بند ہوتا ہے بلکہ ایک عدد چھتری بھی اپنے ساتھ رکھتا ہے، لیکن پھر بھی بھیگ جاتا ہے۔ برسات کے موسم کی ایک اور خوبی یہ ہوتی ہے کہ اس میں آدمی دوسرے آدمی کو پہچان نہیں پاتا، کیونکہ سارے ہی لوگ رین کوٹوں، ٹوپیوں اور چھتریوں کے نیچے چھپ جاتے ہیں۔ اکثر ایسا ہوا کہ ہم مالک مکان سے اپنے گھر کی چھت کی شکایت کرنے ان کے گھر پہنچے اور وہ ہماری نظروں کے سامنے رین کوٹ میں چھپ کر گھر سے باہر نکل کر چلے گئے، اور بعد میں ان کی بیوی نے بتایا، ابھی جو صاحب آپ کے سامنے رین کوٹ اوڑھ کر گزرے وہ آپ کے مالک مکان ہی تو تھے۔ اس کا بدلہ ہم نے اکثر یوں لیا کہ جب مالک مکان ہم سے کرایہ مانگنے کے لیے گھر آتے ہیں تو ہم بھی رین کوٹ اوڑھ کر ان کی نگاہوں کے سامنے سے فاتحانہ گزر جاتے ہیں۔ اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دیا جائے نہ صحیح، لیکن اینٹ کا جواب اینٹ سے دینے میں کیا قباحت ہے۔ ہم نے ہر برسات میں مکان بدلنے کی پوری کوشش کی، لیکن پچھلی برسات کے ایک واقعے کے بعد ہم نے یہ کوشش ترک کر دی۔ ہوا یوں کہ ایک رات لگاتار اور دھواں دار برسات ہوتی رہی اور اس کے ساتھ ہی ہمارے مکان کی چھت بھی ٹپکتی رہی۔ ہم ساری رات بھیگتے رہے۔ دوسرے دن ہم نے تہیہ کر لیا کہ اب مکان بدل کے رہیں گے، سو مکان کی تلاش میں ایک محلے میں پہنچے اور ایک پنواڑی سے پوچھا، کیوں بھائی، کیا تمہارے محلے میں کوئی مکان خالی ہے؟ وہ بولا، بابو جی ایک مکان خالی تو تھا، مگر آپ نے یہاں آنے میں پورے 6 گھنٹوں کی تاخیر کر دی۔ ہم نے پوچھا، کیا وہ مکان کرائے پر اٹھ گیا؟ اس پر وہ بولا، نہیں بابو جی، کل رات کی دھواں دھار برسات کی وجہ سے ابھی 6 گھنٹے پہلے وہ مکان گر گیا۔ اگر آپ 6 گھنٹے پہلے آتے تو آپ کو ضرور مل جاتا۔ اس واقعے کے بعد بھلا کس کی شامت آئی کہ وہ نیا مکان تلاش کرے؟ لہٰذا اب ہم برسات کی آمد سے پہلے کھانسی، نزلہ اور زکام کی دوائیوں کا اسٹاک جمع کر لیتے ہیں اور اس طرح اس چھت کا مقابلہ کرتے ہیں۔ برسات کے موسم کی ایک اور خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ اس میں نئے سماجی تعلقات اور آپ کے نئے دوست پیدا ہوتے ہیں۔ فرض کیجئے آپ برسات میں اپنی چھتری کھولے سڑک پر چلے جا رہے ہیں کہ اچانک ایک صاحب آپ کے ساتھ چلنے لگیں گے۔ تھوڑی دیر بعد وہ آپ سے بہت قریب آ جائیں گے۔ ایک بار ہم نے ایک شخص کو اسی طرح اپنی چھتری کے نیچے پناہ دی تھی۔ آدمی صورت سے نہ صرف شریف لگتا تھا بلکہ وضاحت سے یوں معلوم ہوتا تھا کہ اس نے ہماری چھتری کے نیچے آ کر ہماری چھتری کو عزت بخشی ہے، اسی لیے ہم کافی دور جا کر اسے گھر تک چھوڑ آئے۔ اتفاق سے دوسرے دن ہماری ملازمت کا انٹرویو تھا۔ انٹرویو میں پہنچے تو دیکھا کہ وہی شخص ڈائریکٹر کی کرسی پر بیٹھا ہے۔ اس نے ہم سے کوئی سوال نہیں پوچھا، صرف یہ کہا، تم جا سکتے ہو، تمہارا انتخاب ہو چکا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اس ملازمت کے لیے ہمارے پاس ایک ہی کوالیفیکیشن تھی اور وہ تھی ہماری چھتری۔ برسات کا موسم آتے ہی سڑکوں پر جا بجا چھتریاں ہی چھتریاں نظر آنے لگتی ہیں۔ مردوں کی چھتریاں الگ الگ ہوتی ہیں اور خواتین کی الگ، اگرچہ اب مردوں اور عورتوں کے لباس کا فرق مٹتا جا رہا ہے، مگر خدا کا شکر ہے کہ چھتریوں کے معاملے میں ابھی جنس اتنی مشکوک نہیں ہوئی۔ برسات کے موسم کی ایک اور خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ ان دنوں کیچڑ کی بالکل قلت نہیں ہوتی۔ کیچڑ آپ کو جا بجا مل جائے گی۔
कीचड़ का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इस पर से फिसलने में बड़ा मज़ा आता है। इतना मज़ा कि बाज़ औक़ात न सिर्फ आपकी हड्डी टूट जाती है बल्कि 400-500 रुपयों का सूट भी गारत हो जाता है। यही वजह है कि लोग बड़े आला और नफीस सूट पहनकर कीचड़ पर से फिसलते हैं और घर जाकर आईने में अपनी सूरत देखते हैं। हमने बड़े बड़े शहसवारों को कीचड़ से फिसलते देखा है। जो बदकिस्मत हजरात कीचड़ पर से फिसलकर अपने कपड़े ख़राब नहीं कर पाते, उनके कपड़ों पर अब मोटरें कीचड़ उछालती फिरती हैं कि लो भाई उदास क्यों होते हो, ये लो कीचड़। और फिर शटर अप के साथ आपका रोम रोम कीचड़ में लुत्फुत हो जाता है। तो बच्चों, ये थी आपके छठे सबक लो आ गई बरसात की बुलंद ख्वानी। उम्मीद है आप भी इसी तरह से घर पर बुलंद ख्वानी करेंगे और सबक को समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह हाफिज़।